क़यामत में आशिक और मशूक को दोनों को इकट्ठे बांधेंगे, दोनों को फिल फौर आग के सामने पेश करेंगे। किसको? आशिक मशूक को इकट्ठा बांधेंगे। आपको समझ नहीं बात? आशिक मशूक को दोनों को, अल्लाह, अब इतनी बात तो वैसे काफ़ी है। हदीस मारा किसको सपोर्ट कर रही? अल मारो दीना खलीला फलजंदुर अहदकुम युकालुल्लाह। आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है, बस उसे देख लेना चाहिए कि किसके साथ दोस्ती कायम कर रहा है। अब दोस्त हदीस मारक आ गई। क्या हदीस मारक है? अल मारो अला दीन खलीला फलजंदुर अहदकुम युकालुल, यानी बस उसे आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है, उसे देखना चाहिए कि किसके साथ दोस्ती कायम कर रहा है। वरना अगर वो दोस्त शैतान हुआ तो क़यामत के रोज़ दस्ते साथ मलकर कहना पड़ेगा या लैता बैनी व बैनका, काश मुझ में उसमें मशरिक़ व मग़रिब की दूरी होती। दोस्त दुनिया में शैतान हुआ तो फिर के काश इसमें मुझ में मशरिक़ की दूरी होती, ये मग़रिब में होता, मैं मशरिक़ में होता, ये मजदूर मेरे माथे मेरे सामने ना हुआ होता, हमने दोस्ती ना की होती। अब तुझे क्या मसला है कि नेकों को दोस्ती छोड़ के दूर पास जाता है? और तुझे कौन बताएगा? अगर मुर्शिद की बात आपको समझ नहीं आएगी तो कौन बताएगा? या मैंने फलां को दोस्त ना बनाया था, या फलां की राह ना ली होती, ये कुरान कहता है सारी बातें। आप भेजा ना मैसेज आपको, मैंने काश को दोस्त फलाने को दोस्त ना बनाया था, फलानी राह ना ली होती, काश मुझ मगर दूर फासला होता। ये तो बात और क्या है? आपको सुनाइए ना पहले कि आशिक मशूक जो है ना दोनों इकट्ठे बांधे जाएंगे, और इंसान आदमी अपने दोस्त के दीन पर है, देखना चाहिए कि किसके साथ दोस्ती करता है। दोस्ती शैतान से हुई तो फिर तो मरदूद मारा गया, हदीस मारा गया ना, ये दोस्ती दीन पे होता है। अभी ये जो कुरान जीत में उसको आयत मारा गया ना 48 सूरह अनफाल की, उसमें पूरी आयत मारा गया है कि जब शैतान ने इनकी निगाह में उनके भले काम भले का दिखाए, बोला कि आज तुम पर कोई गालिब आने वाला नहीं है, तुम मेरी पनाह में हो। उनको पनाह दे रहा है ना। जब दोनों लश्कर आमने सामने हुए और उसने फरिश्ते मदद के लिए उतरते देखे तो उल्टे पांव भागा, बोला मैं आग से अलग हूँ, मैं देखता हूँ जो तुम्हें नजर नहीं आता, मैं अल्लाह से डरता हूँ। वो रोकना चाहा तो कहना मैं तो तुम्हारा माउन बनता था, अब किधर भागा जा रहा है? कहना जो मुझे नजर आया तुमको नजर नहीं आता। सही समझा? कुरान की बात है ना। तबीयत इंसानी ज़ाहिरी ऐश और आराम चाहती है, हकीकत पर नजर किसी की होती है। ये मना नहीं है, वसाइल के मुताबिक आराम हासिल करना मना, मगर अंजाम पर भी नजर रखनी चाहिए। उनसे मिलो जिनकी नजर अंजाम पर भी है। मसलन फजर टाइम होती है ना अज़ान, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है। अब आदमी सुनता ही नहीं, वो सोया हुआ है, तो वो हाजिर कब जाएगा? अब वो ऐलान तो हो रहा है कि नमाज नींद से बेहतर है। वो आदमी नीचे यानी जिसकी नज़र आकबत पर है और जो सिर्फ दुनिया का तालब है, दोनों फ़र्क कितना है? और फिर उनको को बुलाया नेकी की तरफ, वो बात ना सुने। उनसे बढ़कर कौन सी सादत है कि खुदा ताला के दोस्त किसी को कबूल कर लें, कि जाके मोहब्बत और कुर्बत से मुमताज़ भी फरमाएं, उनको कबूल कर लें, यही बड़ी सादत है। फिर मोहब्बत और कुर्बत के लिए भी उनके मुमताज़ फरमाए, देखिए कितनी बड़ी है। हम कौमा ला यशका जलीसुम, के ये वो लोग हैं जिनका हम नशीब बख्त नहीं होता। ये वो लोग हैं अल्लाह के दोस्त जिनका हम नशीब बख्त नहीं होता। और मैं उधर बात कर रहा था ना, अभी बात इधर चलेगी कि इन अल्लाह यानी अल्लाह साबरीन के साथ है। इमाम अली मुकाम ने सब्र करके दिखाया, पूरा ख़ानदान कुर्बान कर दिया। अयूब अलैहिस्सलाम ने सब्र करके दिखाया। तो सब्र करना इतना आसान तो नहीं होता। ऐसे आगे ये मैं क्या अल्लाह मुतकीन के साथ है, पहले सुना है पढ़ के। मुतकी बनना कि कितनी सातें 1700 किताब पढ़ने के बाद जो बता नतीजे में आता ही, तो 4 में से एक ये थी परहेजगार बनना। जन्नत परहेजगारों के लिए है। उधर दूसरे पास फरमाने आप हमारे साथी से कह रहे हैं अल्लाह हमारे साथ है।
غار میں یار سنو صحیح، اللہ مارے تو صدیق اکبر کن کے ساتھ ہیں؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ اللہ کن کے ساتھ ہے؟ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو ان کے ساتھ لگنے سے پھر کیا ملا؟ اللہ کے ساتھ مل گیا، اللہ کا۔ اب سے نکتہ سمجھ آئی؟ جو میرا ایسے فرمایا جو میرا ہم نشین ہے میں اس کے ساتھ ہوں۔ سنو ذرا بات غور سے، اللہ ہمارے سب کے ساتھ، لوگ کہتے ہیں اللہ ہمارے ساتھ، ساتھ تو ہے ان اللہ کا میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ کا عمل دیکھتا رہتا ہوں۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے سب کے، ہم کو اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے، پھر ہوتی ہے ہم نشینی۔ ہم کو اللہ کے ساتھ ہونا پھر ہم نشینی ہوگی نا، ہم اللہ کے ساتھ نہ ہوں، ہم غیروں کے ساتھ ہوں، اور مجھ سے کے ساتھ ہوں لیکن مجھ سے ساتھ نہ ہوں، بظاہر مجھ سے ساتھ ہو لیکن مجھ سے ساتھ نہ ہو، تو کیا پایا؟ منافقت ہوگی؟ نہیں، ایسے تو نہیں کہہ رہا۔ اللہ اکبر، کو کہ اللہ ماتے آگے ماتے جو میرا ہمدم میں اس کی الفت کرتا ہوں۔ اب سنو، اب سنیں، سمجھ آئی بات کی؟ جو میرا ہم نشین ہے میں اس کے ساتھ ہوں، جو میرا ہمدم ہے میں اس کے الفت کرتا ہوں۔ ہمدم کیا ہوتا ہے؟ اس کے دم میں دم بھرنا۔ مجھ سے دم میں دم بھریں گے ساتھ ہوگا نا، اپنی مان مانی کریں پھر کے ساتھ ہوگا، پھر تو دھوکہ ہوگا۔ جی ہم سے یہ ہو رہا ہے، ہم یہ کر رہے ہیں۔ پورے اسلام دین میں داخل نہ ہو تو فائدہ ہوتا ہے؟ دین اسلام پورے داخل نہ ہو تو فائدہ ہوتا ہے؟ ایک مان لیا، دو چھوڑ دیا، تین چھوڑ دیا، چھوڑ دیا، تو پھر یہی حال ہونا جو ہو رہا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں غرضے کے ان بزرگوں کی صحبت کو غنیمت جانے اور صحبت کے آداب کو مد نظر رکھیں تاکہ زیادہ مؤثر ہو۔ اللہ تعالیٰ میں حق تعالیٰ شریعت کے راستے پہ استقامت بخشے۔ اگلی بات سنو، اس سے بڑھ کر کون سی نعمت ہے کہ کسی شخص نے ایمان اور نیکی کے ساتھ اپنے سیاہ بالوں کو سفید کیا ہو؟ اس سے بڑھ کر کون سی نعمت ہے کہ کسی شخص نے ایمان اور نیکی کے ساتھ، جو لوگ ایمان لائے عمل صالح کے جنت میں جائیں گے، جو لوگ اللہ رسول کے اطاعت سے منہ موڑیں گے جنت میں جائیں گے۔ اطاعت کرو اللہ کے، اللہ کے رسول کی، جو لوگ منہ موڑیں گے وہ جنت میں جائیں گے، جو ایمان اور نیکی کے ساتھ اللہ کے ساتھ نبھائیں گے، اطاعت کریں گے تب جنت میں جائیں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں وہ کتنا خوش نصیب بندہ، ایمان نیکی کے ساتھ اپنے سیاہ بالوں کو سفید کیا اور جوانی میں خوف غالب ہوا، بڑھاپے میں امید و رجا زیادہ ہوئی۔ در جوانی یعنی توبہ کرنا شیوا پیغمبری، یہ جوانی میں توبہ کر لینا کیا بڑا کام ہے، پیغمبروں جیسا کام ہے۔ وہ نوجوان جس کا دل مسجد میں لگتا ہوگا، جوانی میں توبہ کی ہوگی، اور کو اللہ اپنے سائے میں جگہ دے گا۔ یہ نہیں کہ بڑھاپے میں توبہ نہیں، توبہ تو کب بھی ہو سکتی، لیکن جوانی قوتیں اور ہیں۔ لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، جنت والے دوست برابر نہیں ہیں۔ بلا تکونوا کالذین نسوا اللہ، تم نے ان جیسا جو اللہ بھول بیٹھے، اللہ ان کو بلا دیا بھلے کام یاد نہ رہے۔ جن کی سالی تک وہ دو دنیا کی معاشی ترقی میں ہے اور مادیت کی ترقی کری جا رہے ہیں اور اللہ کی روحانیت کی یعنی اس کو پرواہ نہیں کر رہے، تو وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ جگتا ہے اللہ۔